बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। डियर स्टूडेंट, यूनिट 4 हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का आज हम पैसेज नंबर 5, 6 एंड 7 स्टडी करेंगे। लेट्स स्टार्ट लेसन नंबर 5, पेज नंबर 34 ऑफ योर टेक्स्ट बुक। हर ग्रैंडफादर, उसके दादा अबू, हर ग्रैंडफादर हज़रत अबू कुहाफा, उसके दादा अबू हज़रत अबू कुहाफा वाज थे आ डिसबिलीवर काफर एट दैट टाइम। उस वक्त आपके दादा अबू हज़रत अबू कुहाफा काफिर थे। ही वाज, वो थे, वेरी ओल्ड, बहुत बूढ़े, वो बहुत बूढ़े थे। एंड हैड बिकम, और बन चुके थे, ब्लाइंड, अंधे, और अंधे हो चुके थे। वो बहुत बूढ़े थे और अंधे हो चुके थे। ही सेड, उसने कहा, टू हर, उससे, यानी कि हजरत कुहाफा ने हजरत अस्मा से कहा। ही सेड टू हर, उसने उससे कहा, अस्मा, अस्मा, आई थिंक, मेरा ख्याल है, अबू बकर हैज़ टेकन, अबू बकर ले गया है, ऑल द वेल्थ, तमाम दौलत। अस्मा, आई थिंक अबू बकर हैज़ टेकन ऑल द वेल्थ, अस्मा, मेरा ख्याल है, अबू बकर तमाम दौलत ले गया है। लीविंग यू, आपके लिए छोड़ा है, एंड चिल्ड्रन, और बच्चों को, एम्प्टी हैंडेड, खाली हाथ। लीविंग यू एंड चिल्ड्रन एम्प्टी हैंडेड, आपको और बच्चों को खाली हाथ छोड़ गया है। एंड हेल्पलेस, और बेयारो मददगार, आपको और बच्चों को खाली हाथ और बेयारो मददगार छोड़ गया है। एट दिस, इस पर, शी इंस्टेंटली, वो फौरन ही, रैन, दौड़ी, टू आ कॉर्नर, एक कोने की तरफ, ऑफ द होम, घर के। एट दिस, शी इंस्टेंटली रैन, इस पर वो फौरन दौड़ी, टू आ कॉर्नर ऑफ द होम, घर के कोने की तरफ। शी गैदर्ड, उसने इकट्ठी की, सम पीबल्स, कुछ कंकरियां, उसने कुछ कंकरियां इकट्ठी की। एंड पुट देम, और उन्हें डाल दिया या रख दिया, एट द प्लेस, जगह पर, और उन्हें जगह पर रख दिया, वेयर हर फादर, जहाँ पर उसके वालिद, यूज्ड टू कीप, रखा करते थे, हिज मनी, अपने पैसे, जहाँ पर उसके वालिद अपने पैसे रखा करते थे। एंड ज्वेल्स, और जवाहरात, जहाँ पर उसके वालिद अपने पैसे और जवाहरात रखा करते थे। ये पैसेज द्वारा फिक्रा। शी गैदर्ड सम पीबल्स, उसने कुछ कंकरियां इकट्ठी की। एंड पुट देम ऑल एट द प्लेस, और उन्हें उस जगह पर रख दिया, वेयर हर फादर यूज्ड टू कीप हिज मनी एंड ज्वेल्स, जहाँ पर उसके वालिद अपने पैसे और जवाहरात रखा करते थे। शी कवर्ड, उसने ढांप दिया, इट, से, विद द पीस ऑफ क्लॉथ, कपड़े से, पीस ऑफ क्लॉथ, कपड़ा। शी कवर्ड इट विद द पीस ऑफ क्लॉथ, उसने कपड़े से इसको ढांप दिया। कम, आओ, ग्रैंडफादर, दादा अबू, कम, ग्रैंडफादर, दादा अबू, आओ, लुक, देखो। ही हैज लेफ्ट, वो छोड़ गया है, ऑल दिस, ये सब कुछ, फॉर अस, हमारे लिए। दादा अबू, आओ, देखो, वो हमारे लिए सब कुछ छोड़ गया है। ही टच्ड, उसने छुआ, एंड द क्लॉथ, कपड़े को, ही टच्ड द क्लॉथ, उसने कपड़े को छुआ। एंड थाउट, और सोचा, इट वाज फुल, ये भरा हुआ है, ऑफ गोल्ड, सोने से, एंड ज्वेल्स, और जवाहरात से। उसने कपड़े को छुआ और महसूस किया कि और सोचा, उसने कपड़े को छुआ और सोचा कि ये जवाहरात और सोने से भरा हुआ है। हिज कंसर्न, उसकी फिक्रमंदी, वाज, थी, एलिविएटेड, खत्म हो गई। हिज कंसर्न वाज एलिविएटेड, उसकी फिक्रमंदी खत्म हो गई। एंड, और, ही फेल्ट, उसने महसूस किया, रिलीव्ड, सुकून, टू नाउ, जानकर, और उसे जानकर सुकून हुआ, डैड के, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हैड लेफ्ट, छोड़ गया था, ऑल हिज वेल्थ, अपनी तमाम दौलत, एट होम, घर पर। हिज कंसर्न वाज एलिविएटेड, उसकी फिक्रमंदी खत्म हो गई। एंड ही फेल्ट रिलीव्ड, और उसे सुकून हुआ, टू नाउ, जानकर, that Abu Bakr Siddiq रज़ी अल्लाह ताला अन्हो
had left all his wealth at home, کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی تمام دولت گھر چھوڑ گیا تھا. حضرت اسما واز تھی امنگیسٹ کے درمیان یا میں سے دا ارلی ابتدا والی فیو چند who accepted اسلام جنہوں نے اسلام ایکسیپٹ کیا قبول کیا. حضرت اسما واز amongst the early few who accepted اسلام. حضرت اسما چند ابتدا والوں میں تھی جنہوں نے اسلام قبول کیا. شی واز وہ تھی دا ڈاٹر بیٹی آف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی. اینڈ اور دا اسٹیپ سوتیلی بہن آف حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی. وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سوتیلی بہن تھی. شی واز وہ تھی دا وائف بیوی آف حضرت زبیر بن العوام حضرت زبیر بن العوام کی. وہ حضرت زبیر بن العوام کی بیوی تھی. اینڈ اور دا مدر والدہ آف حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. وہ حضرت زبیر بن العوام کی بیوی اور حضرت عبداللہ بن زبیر کی والدہ تھی. شی ڈائیڈ وہ فوت ہوئی ایٹ دا رائپ پختہ اولڈ ایج بڑھاپے کی عمر میں. وہ پختہ بڑھاپے میں فوت ہوئی. آف اباؤٹ 100 ایئرس تقریباً 100 سال کی. وہ پختہ بڑھاپا تقریباً 100 سال کی عمر میں فوت ہوئی. حضرت عبداللہ بن زبیر used to say کہا کرتے تھے. حضرت عبداللہ بن زبیر کہا کرتے تھے ڈیٹ کے he had not seen اس نے نہیں دیکھی anybody کوئی شخصیت یا کوئی more generous زیادہ سخی and open hearted اور کشادہ دل then say his aunt اپنی آنٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ and his mother اور اپنی والدہ سے. حضرت عبداللہ بن زبیر کہا کرتے تھے that he had not seen anybody more generous and open hearted کہ اس نے کبھی بھی کوئی زیادہ سخی اور کھلے دل یا کشادہ دل والا نہیں دیکھا then his aunt حضرت عائشہ and his mother اپنی آنٹی حضرت عائشہ اور والدہ سے زیادہ. حضرت عبداللہ بن زبیر کہا کرتے تھے کہ انہوں نے اپنی آنٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنی والدہ کے مقابلے میں کسی کو بھی زیادہ سخی اور کشادہ دل نہیں دیکھا. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز تھی سو جینریس بہت سخی. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت سخی تھی. ڈیڈ کے شی سولڈ ہر اس نے فروخت کر دیا اپنا انہرٹیڈ ورثے میں ملا ہوا گارڈن باغ. شی سولڈ ہر انہرٹیڈ گارڈن اس نے اپنا ورثے میں ملا ہوا باغ فروخت کر دیا. اینڈ اور گیو اوے تقسیم کر دیا بانٹ دینا. گیو اوے بانٹ دینا. آل دا منی تمام پیسے ٹو دا پور غریبوں میں اینڈ دا نیڈی اور ضرورت مندوں میں کہ اس نے تمام پیسے غریبوں اور ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیے. یہاں پر یہ دوبارہ فکرہ لگایا ہوا ہے حضرت اسما والا. اوپر والی سلائیڈ میں انہرٹیڈ تک پہلے ہی ہو گیا تھا, اوپر بھی یہاں پھر آ گیا ہے, یہ انہرٹیڈ تک تھا. دوبارہ وہ لگایا ہے کہ پھر فکرہ دوبارہ سے پڑھ لیں. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ واز سو جنریس بہت سخی تھی. حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت سخی تھی. ڈیٹ شی سولڈ آر انہرٹیڈ گارڈن کہ اس نے اپنا ورثے میں ملا ہوا باغ فروخت کر دیا. اینڈ گیو اوے آل دا منی اور تمام پیسے دے دیے ٹو دا پور غریبوں کو اینڈ دا نیڈی اور ضرورت مندوں کو کہ اس نے اپنے تمام پیسے غریبوں اور ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیے. نو باڈی کوئی بھی نہیں
ever returned, कभी वापस हुआ, empty handed, खाली हाथ, कोई भी कभी खाली हाथ वापस नहीं गया, from से her doorstep, उसके दरवाजे या दहलीज दरवाजे से. Nobody ever returned empty handed from her doorstep, आपके दरवाजे से कभी भी कोई खाली हाथ वापस ना गया. हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा will always हमेशा will गी. हज़रत अस्मा will always be remembered याद रखना. हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमेशा याद रखी जाएगी for her courage, अपने हौसले की वजह से, generosity सखावत की वजह से, एंड विजडम और जहानत की वजह से. हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमेशा अपनी करेज, हौसला, जनरोसिटी, सखावत एंड विजडम और जहानत की वजह से याद की जाएगी. शी हैड, वो रखती थी, रेज़ोल्यूट, पुख्ता फेथ, ईमान. शी हैज़ रेज़ोल्यूट फेथ, उनका पुख्ता ईमान था, इन अल्लाह आलमाइटी, अजीम खुदा पर, उनका अजीम खुदा पर पक्का यकीन था या पक्का ईमान था. हर लाइफ, उसकी ज़िंदगी, वुड ऑलवेज, हमेशा होगी, बी आ बीकन ऑफ लाइट, मशले राह, बीकन ऑफ लाइट, मशले राह, फॉर ऑल ऑफ अस, हम सब के लिए. हर लाइफ वुड ऑलवेज बी आ बीकन ऑफ लाइट फॉर ऑल ऑफ अस, उसकी ज़िंदगी हम सब के लिए हमेशा मशले राह होगी. अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह.